अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स। आज की वीडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि आज खान साहब से मुलाकात हुई है। बैरिस्टर अली ज़फ़र की मुलाकात खान साहब से आज हुई है जेल में, और जो इससे पहले उनकी बहन अलीमा खान की मुलाकात खान साहब से हुई थी और जो ख़बरें वो सामने लेकर आई थी उन सारी ख़बरों की तरदीद हो गई है। मतलब एक बात समझने की है कि अलीमा खान साहिबा जो मीडिया के सामने कह रही थी, फरमा रही थी, और जितनी भी बातें उन्होंने कही जो मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में शेयर भी की और आप भी जानते हैं कि उन्होंने कहा कि कुछ लो और कुछ दो की बात करते हैं और उसके बाद आप मेरे भाई को रिहा कर दें। आप हमें बताएं कि खान साहब क्या छोड़ दें कि आप मेरे भाई को रिहा कर देंगे। तो इससे ये बिल्कुल वाजे हो रहा था कि अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या खुद खान साहब शायद ये चाह रहे हैं कि अब ये मामला ख़त्म हो जाए। मतलब मैं मज़ीद जेल में नहीं रह सकता, मुझे रिहा कर दिया जाए। और अलीमा खान को शायद उन्होंने ये पैगाम दिया है कि आप जाकर मीडिया के सामने ये बात करें। लेकिन आज जो ये मुलाकात हुई है बैरिस्टर अली ज़फ़र की, उसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि खान साहब ने मुझे ये वाज़े किया है कि कुछ लो और कुछ दो नहीं है, ये बात मेरी तरफ से नहीं कही गई। तो इसका क्या मतलब है? मतलब हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत खान साहब से मुलाकात के बाद पहले से मौजूद कन्फ्यूजन को मज़ीद बढ़ा देती है। होना ये चाहिए कि उसके अंदर क्लैरिटी आनी चाहिए। एक बंदा खान साहब से मिल रहा है, वो एक बात करता है जेल में, दूसरा बंदा खान साहब से मिलने जाता है, वो बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट बात करता है। तो यहाँ पर हमेशा से उनकी मुलाकातों के हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन रही है, और आज की मुलाकात में बैरिस्टर अली ज़फ़र की, अब वो ये कह रहे हैं कि खान साहब ने ये बात नहीं की। और साथ ही साथ इस्टेब्लिशमेंट से राब्तों पर उन्होंने कहा है कि मेरे दरवाजे इस्टेब्लिशमेंट के लिए खुले हैं, बात करना चाहते हैं, मुलाकात करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। अच्छा, उसके साथ साथ खान साहब कह रहे हैं कि मैं अपने लिए रियायत नहीं मांग रहा। बैरिस्टर अली ज़फ़र कह रहे हैं कि खान साहब ये कह रहे हैं कि मैं अपने लिए कोई रियायत नहीं मांग रहा, मैं नहीं चाहता कि आप मेरे साथ कोई डील करें, और मैं डील नहीं करना चाहता। मैं हूँ जेल में, मैं यहाँ पर अपने नज़रिए की खातिर अपनी बात पर बिल्कुल खड़ा हूँ, कायम हूँ, और मैं अपने लिए कोई भी रियायत नहीं मांग रहा किसी से भी। मुक़्तदर हलकों से भी उन्होंने बात की है कि वो नहीं मांग रहे। और साथ ही साथ एक मैसेज जो कुछ दिनों से गर्दिश में था कि खान साहब कह रहे हैं कि ये जो विकेट के दोनों जानिब लोग खेल रहे हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो उन्होंने आज भी बैरिस्टर अली ज़फ़र को यही पैगाम दिया मुलाकात में कि जो विकेट के दोनों जानिब लोग खेल रहे हैं ना जमात के अंदर, उनकी पार्टी में कोई जगह नहीं है। अब वक्त आ गया है कि उनको पार्टी से निकाल दिया जाए, लेकिन नाम अभी तक कोई नहीं ले रहा। ये आपको बात मैं वाजे कर दूं और याद रहे कि अभी तक उन लोगों के नाम सामने नहीं आए। ना खान साहब ने नाम लिए हैं या ना ही बाकी पॉलिटिकल लीडरशिप जो पीटीआई की है उन्होंने नाम लिए हैं। बैरिस्टर गौहर ने भी कोई नाम नहीं लिया कि जनाब ये जो विकेट के दोनों जानिब लोग खेल रहे हैं, डबल गेम कर रहे हैं, ये कौन लोग हैं, समझ नहीं आ रही। तो ये बड़ा वाज़े था, बड़ा अच्छा होता कि भाई उन लोग के नाम सामने आ जाते ताकि हमारे लिए भी आसानी हो जाती इस चीज़ को समझने के लिए। तो ये बड़ी अहम मुलाकात खान साहब से हुई है बैरिस्टर अली ज़फ़र की, जिसके अंदर ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके साथ शेयर करना बिल्कुल ज़रूरी था और मैंने की। और दूसरी बड़ी अहम चीज़ जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्ट जो ईद के बाद होने जा रहा है उसके हवाले से सामने आई है कि खान साहब की कॉल पर जो एहतजाजी तहरीक शुरू होनी है ईद के बाद, उसकी मनसूबाबंदी को थोड़ा तब्दील किया गया है। उसके जो मकाम है सवाबी से पहले कहा जा रहा था कि सवाबी से ये एहतजाजी तहरीक शुरू होगी, वहाँ पर एक टेंट विलेज होगा, पूरा इंतज़ाम होगा, और वहाँ से फिर ये तहरीक आगाज़ इसका होता हुआ ये वहाँ से निकल के पूरा इस्लामाबाद तक पहुँचेगी। लेकिन अब सवाबी की बजाय उस मकाम को तब्दील करके हरीपुर कर दिया गया। अब हरीपुर से ये टेंट विलेज बनेगा, वहाँ से इस एहतजाजी तहरीक का आगाज़ होगा, और इसकी क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुनैद अकबर साहब करेंगे, और साथ ही साथ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर करेंगे। ये दोनों साहिबान जो हैं मिलकर इस एहतजाजी तहरीक की क़यादत करेंगे। और अब हम देखते हैं कि ये एहतजाजी तहरीक जिसके बारे में कहा जा रहा है कि पूरे ज़ोर शोर से तैयारियाँ हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, ये उसको कब शुरू करते हैं, क्योंकि उसकी डेट अभी तक कोई नहीं दी गई। सिर्फ यही कहा गया है कि हम अपनी भरपूर तैयारी कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब तो ये भी फरमा रहे थे कल परसों कि अब हम असलहा भी लेकर आएंगे, क्योंकि हमारे ऊपर गोलियां चलाई जाती हैं, हमारे ऊपर असलहा तान लिया जाता है रियासत की जानिब से, तो हम अपने दिफा के लिए अब असलहा खुद लेकर आएंगे। इससे पहले वो इनकार करते रहे कि नहीं भाई हम असलहा बरदार नहीं है और हम असलहा नहीं लेकर आते, हमारे लोग तो निहत्ते होते हैं। अच्छा, साथ ही साथ एक और अहम जो डेवलपमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के हवाले से वो सामने आई है कि अब एक सियासी कमेटी का खान साहब ने नोटिफिकेशन जारी किया है कि पंजाब में एक सियासी कमेटी की तश्कील दी जाए
اور اس کو اب آغاز کر کے اس کو ہدایات دیے کہ وہ دوبارہ سے از سر نو اپنا کام شروع کرے, اسپیسیفکلی پنجاب کے اندر. اور عالیہ حمزہ اس کمیٹی کی سربراہی کریں گی, اور عالیہ حمزہ کو پنجاب میں سیاسی کمیٹی کا سربراہ مقرر کرنے کا مقصد یہی ہے کہ وہاں پر زیادہ لوگوں کو اب ایکٹیویٹ کیا جائے. لیکن جتنا اچھا کام مریم نواز شریف صاحبہ کر رہی ہیں پنجاب میں, مجھے نہیں لگتا کہ پنجاب کے اندر پاکستان تحریک انصاف اپنا دوبارہ کوئی قد کاٹ نکال سکتی ہے, اپنے آپ کو دوبارہ زندہ کر سکتی ہے. بڑا ٹف مقابلہ ہے, بڑا ٹف ٹائم دے رہی ہیں مریم صاحبہ اپنے منصوبوں کے ذریعے, اپنے کام کے ذریعے, اور خواتین کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے, کسانوں کے لیے, مطلب وہ کوئی طبقہ نہیں چھوڑ رہی کہ وہ جہاں پر وہ کام نہیں کریں, جن کے لیے وہ آسانیاں پیدا نہیں کریں, جن کے لیے وہ سمجھ لیں کہ وہ بالکل مسیحا بن کر ان کے لیے آ گئی ہیں. اور پنجاب کے لوگ بہت خوش ہیں اس حوالے سے. اگر ان سے بات کی جائے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے پہلے سے مسلم لیگ نون پنجاب کے لیے کام کرتی تھی پاکستان تحریک انصاف عثمان بزدار کے آنے سے پہلے, اسی طرح سے بلکہ اس سے زیادہ سپیڈی طریقے سے مریم صاحبہ اب پنجاب میں کام کر رہی ہیں, جو کہ بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر عالیہ حمزہ صاحبہ اب اس پولیٹیکل کمیٹی کو ہیڈ کر رہی ہیں اور یہاں سے ان کو دوبارہ سے ریوائیو کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف کو, تو یہ خاصا مشکل ہوگا ان کے لیے. ویسے تو اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر نے ایک بیان دیا ہے, ان کا سٹیٹمنٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بانی نے یہ کہا ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہوگی. ڈیل کی خبریں جو عرفان صدیقی صاحب کل تک کہہ رہے تھے کہ علیمہ خان صاحبہ جو بات کر رہی ہیں نا, وہ صرف اور صرف این آر او مانگ رہی ہیں, وہ صرف اور صرف ڈیل کرنا چاہتی ہیں, اور وہ یہ چاہتی ہیں کہ ان کے بھائی کو کسی بھی قیمت پر رہا کر دیا جائے. اب ساتھ ہی ساتھ یہ بھی جو بیرسٹر گوہر نے پہلے کہا تھا کہ عید سے پہلے 5 تاریخ کو خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی, اور جب پوچھا گیا کہ کیوں ہو جائے گی تو پھر انہوں نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ جو کیس ہے اس کا فیصلہ آ جائے گا اور اس میں خان صاحب بری ہو جائیں گے, اور اسی وجہ سے میں نے کہا تھا کہ اب ان کی رہائی ہو جائے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, بیرسٹر گوہر تو کہہ رہے کہ عمران خان بے گناہ ہیں اور ہر صورت ان کی رہائی ہونی چاہیے. امید ہے کہ اب بانی کے کیس کی تاریخ جلدی لگ جائے گی. دیکھیں, اب ساری امیدیں 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے باندھ رکھی ہیں, لیکن یہ لوگ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ اہم ایک کیس ہے, اور وہ کیس ہے خان صاحب کے حوالے سے 9 مئی کا کیس. ایک بات بتانا بڑا ضروری ہے پاکستان تحریک انصاف والوں کو کہ جس طرح سے میں 9 مئی کی بات کرتی ہوں, تو 9 مئی وہ مقدمہ ہے جس کے اندر اتنی آسانی سے جان نہیں چھوٹنی. آپ تحریک کا اعلان کر رہے ہیں, ضرور کریں. آپ احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں, ضرور کریں. لیکن ان تحریکوں سے اور ان احتجاج سے, پروٹیسٹ سے آپ کے مسئلے کا حل نہیں ہونا جب تک آپ 9 مئی کو ایڈمٹ نہیں کریں گے, جب تک آپ 9 مئی کے اوپر بات نہیں کریں گے, اس کو ریزالو نہیں کریں گے, تب تک آپ کسی بھی کیس سے بری ہو جائیں لیکن آپ کے لیے آسانیاں نہیں پیدا ہو سکتی ہیں. آپ کو حکومت کے ساتھ اس مسئلے پر بیٹھ کر بات کرنی ہوگی, تو تبھی آپ کے سارے مسائل کا حل ہو سکتا ہے. اور دوسری امپورٹنٹ چیز جو میں نے جس کا پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اب جنرل فیض حمید کی جو سزا ہے اس حوالے سے فیصلہ آنے والا ہے, تو اب خان صاحب کی فوجی عدالتوں میں کیس لگنے کا اور فوجی ٹرائل کا جو ریشو ہے, جو پروبیبلٹی ہے, وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اور سب سے زیادہ خوفناک بات یوں سمجھ لیں کہ یہی ہے ان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے بھی. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے معاملات کو خوش اسلوبی سے اور اچھی سمجھداری کے ساتھ, اچھے طریقے سے لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کے, اور تھوڑا سا یہ جو اگریسو آپ سیاست کرتے ہیں اور اگریسو بیانات دیتے ہیں ان کو کم کر کے, تھوڑا ریشنل ہو کے, تھوڑا ریالٹی کے قریب ہو کر اگر آپ یہ ملاقاتیں کریں گے اور بیٹھیں گے ایون گورنمنٹ کے ساتھ بھی, تو بھی آپ کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی جیل سے باہر جو قیادت ہے اس کو بہت ہی سمجھداری سے سوچ بچار کر کے اس مسئلے کا حل نکالنا ہوگا. آج کی پاکستان تحریک انصاف کی جو لیٹسٹ اپڈیٹ اور نیوز تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو کامنٹ سیکشن ہمیشہ کی طرح حاضر ہے. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا.